बुलेटिन का आगाज करेंगे इस अहम खबर के साथ। कराची के इलाके मलीर में जिले इंतजामिया की गैर कानूनी कब्जों के खिलाफ कार्रवाई जारी है। ऑपरेशन में 3 फार्म हाउस मिसमार कर दिए गए हैं। कराची के इलाके मलीर में हलीम आदिल शेख के रिश्तेदारों के फार्म हाउस पर ऑपरेशन शुरू कर दिया गया है। डिप्टी कमिश्नर और SPCA की टीम मलीर में फार्म हाउस को मसमार कर रही है। तो आपको बता रहे हैं, कराची के इलाके मलीर में जिला इंतजामिया की गैर कानूनी कब्जों के खिलाफ कार्रवाई जारी है। ऑपरेशन में 3 फार्म हाउसेज मसमार कर दिए गए हैं। कराची के इलाके मलीर में हलीम आदिल शेख के रिश्तेदारों के फार्म हाउस पर ऑपरेशन शुरू कर दिया गया है। डिप्टी कमिश्नर और SPCA की टीम मलीर में फार्म हाउस को मिसमार कर रही है। आपको अपडेट कर रहे हैं कराची से, जहां पर इलाके मलीर में जिले इंतजामिया की गैर कानूनी कब्जों के खिलाफ कार्रवाई जारी है। इस कार्रवाई का मजीद अहवाल जानेंगे नवीद सिद्दीकी से। नवीद सिद्दीकी, बताइएगा। जी बिल्कुल, जिले इंतजामिया की जानिब से जो है पुलिस के हमरा गैर कानूनी फार्म हाउस के खिलाफ जो ऑपरेशन का आगाज कर दिया गया। मलीर के इलाके में जो कायम गैर कानूनी फार्म हाउस है जिसकी तादाद 200 से ज्यादा बताई जाती है, उनके खिलाफ जो ग्रैंड ऑपरेशन का आगाज कर दिया गया है। इस ऑपरेशन के दौरान जो सियासी जमात के जो रहनुमा है हलीम आदिल शेख, उनके जो अजीज और कारिम है, उनके फार्म हाउस भी जो मिसमार किए जा रहे हैं। अब तक जो है 3 फार्म हाउसेज जो है वो मिसमार किए जा चुके हैं। जैसे मुख्तलिफ जो फार्म हाउसेज के खिलाफ भी कार्रवाई होनी है। 200 के करीब जो फार्म हाउसेज है वो बताए गए हैं जिनके खिलाफ जो ऑपरेशन होगा। ऑपरेशन में जो है इलाका पुलिस, एंटी इंक्रोचमेंट हुकाम, DC मलीर की जो इंतजामिया वो मौजूद है और हैवी मशीनरी के जरिए जो है जो फार्म हाउसेज है उसको मिसमार किया जा रहा है। तकरीबन ये जो ऑपरेशन है 2 से 3 रोज तक जारी रहेगा, जिसके दौरान 200 से ज्यादा जो फार्म हाउसेज है वो मिसमार किए जाने। जो हुकूमती जराये उसके मुताबिक जो लीज है वो कैंसिल की गई है। 30 साल लीज थी जो कैंसिल की गई, जिसके बाद जो कार्रवाई है उसका आगाज किया गया है। और बताया जाता है कि बहुत बड़ी तादाद है फार्म हाउसेज की जिनको मिसमार किया जाना है। 200 जो है तादाद बताई जाती है। बहुत बड़ा रकबा है जो सैकड़ों एकड़ पर ये जो फार्म हाउसेज बनाए गए थे जिनके साथ कार्रवाई होनी है। इलाके पुलिस और जो एंटी इंक्रोचमेंट हुकाम है उनकी बड़ी तादाद जो है तफरीकों भी मौजूद है और हैवी मशीनरी के जरिए इन फार्म हाउसेज को जो मिसमार किया जा रहा है। अब तक जो है 3 फार्म हाउसेज थे उनको जो मिसमार किया जा चुका है। जी नवीद सिद्दीकी हमारे साथ ही मौजूद रहिएगा। हसन अब्बास ने हमें ज्वाइन किया है। हसन, बताइएगा, कार्रवाई का आगाज कर दिया गया है, 3 फार्म हाउसेज जो हैं वो मसमार कर दिए गए हैं, मजीद क्या तफसीलात हैं? जी देखिए, कई सालों से जो है वो हलीम आदिल शेख और उनके भाई और उनके दोस्तों और रिश्तेदारों की जमीनें हैं इस इलाके के अंदर, और फार्म विलेज के नाम से जो है ये जगह है जहाँ पे अंदर के जो है तकरीबन 50 से जायद जो हैं वो शैले हाउसेज बने हुए हैं। और आज हमने देखा कि बाकायदा तौर पे कार्रवाई का आगाज किया गया है। डिप्टी कमिश्नर मलीर जो है उनकी जानिब से इसकी सरबराही की जा रही है और उन्होंने तमाम तर लोगों को खत भी लिखे थे इस ऑपरेशन के हवाले से। और अब जो है बाकायदा तौर पे इस जगह पर ऑपरेशन शुरू किया है। जब हमारी हलीम आदिल शेख से बात हुई है, जो अपोजिशन लीडर हैं सिंध के, उनका ये कहना है कि 2 मुख्तलिफ मकाम पे जहाँ पर उनके फार्म हाउस की जमीनें हैं वहाँ पर अलग अलग टीमें पहुंची हैं और दोनों जगह ही कार्रवाई का अमल जारी है। अगर हम बात करें एंटी इंक्रोचमेंट के हवाले से, तो ये एंटी इंक्रोचमेंट पुलिस है जो कार्रवाई कर रही है और SPCA इनकी मुआवनत कर रही है। बाकायदा तौर पे अगर हम देखें तो जिला इंतजामिया का ये एक्शन हमें दिखाई दे रहा है। ये इसमें जो मशीनरी इस्तेमाल हो रही है वो भी जिला इंतजामिया की जानिब से मंगवाई गई है। और ये जो ऑपरेशन है ये तकरीबन पीर के रोज तक जारी रहेगा, 8 फरवरी तक। और इसके अंदर दीगर फार्म हाउसेज भी हैं जो गैर कानूनी तौर पे मेमन बोर्ड के अंदर और दीगर इलाकों के अंदर यहाँ पर मौजूद हैं, उनको भी ठीक है। और कार्रवाई भी जारी है। हसन अब्बास, आप हमारे साथ ही मौजूद रहेगा। हलीम आदिल शेख ने भी मीडिया से गुफ्तगू की है इस मामले के हवाले से, उन्होंने क्या कहा है आइए आपको सुनवाते हैं। वज़ीर आला सिंध हुकूमत अपनी असल बदमाशी, अपनी ज़्यादती, अपनी दादागिरी पर उतर आई है। इस वक्त गडाब में मेरे कज़न तारिक कुरैशी साहब, उनके जो फार्म हाउसेज हैं जो कि स्टे मौजूद है, जो कि लीज लैंड थी, कुछ 99 ईयर्स लैंड है, उनके ऊपर हाई कोर्ट का 1-1 इंच पर स्टे मौजूद है और वो 99 कन्वर्ट हो चुकी है। उसके ऊपर इस वक्त वज़ीर आला सिंध ने डिमोलिश करवा रहा है बिलावल भुट्टो के कहने पर, चूँकि बस सिंध में आवाज़ उठा रहा था। उसके अलावा दूसरी जानिब मेरे बड़े भाई अजीम आदिल शेख साहब के मलीर उसमें मेमन रोड के अंदर कंट्री साइड शैलेस के नाम से वहाँ उनके फॉर्म्स हैं, उनकी लैंड है, उसके ऊपर भी इस वक्त डिमोलिशन चल रही है, बुलडोज किया जा रहा है। पूरी इंतज़ामिया मौजूद है, पुलिस भारी मशीनरी के साथ
یہ بدماشی کر رہے ہیں. یہ عمران خان کی دشمنی میں، حلیم عادل شیخ کی دشمنی میں، پی ٹی آئی کی دشمنی میں وزیر اعلیٰ سندھ بلاول بھٹو اندھے ہو چکے ہیں. اور صرف انہوں نے یہ 15 دن پہلے سے جب سے میرا اپوزیشن لیڈر کا تھا اس وقت بدماشی کی ہوئی تھی. 2.5 سال سے میرے پیچھے لگے ہوئے تھے. ٹھیک ہے حسن عباس، حلیم عادل شیخ کی جانب سے تو یہ کہا جا رہا ہے کہ اسٹے آرڈر تھا مگر اس کے باوجود بھی کارروائی کی گئی ہے، اس میں کتنی حقیقت ہے؟ جی دیکھیں بالکل یہ کیسز جو ہے وہ باقاعدہ طور پہ کورٹ کے اندر تھے. مختلف زمینوں کے اوپر حلیم عادل شیخ کی اینٹی کرپشن بھی جو ہے وہ تحقیقات کرتی رہی ہے. اور آج ہم نے دیکھا ہے کہ ڈپٹی کمشنر ملیر ٹیم لے کر پہنچے ہیں. سپریم کورٹ کے بھی واضح احکامات ہیں تجاوزات کے خلاف شہر بھر کے اندر کے تجاوزات کا خاتمہ کیا جائے. تو ڈپٹی کمشنر ملیر جو ہیں انہوں نے جو خط لکھا ہے اس میں بھی تجاوزات کا ہی ذکر کیا ہے کہ تجاوزات کے خاتمے کے لیے آپریشن کیا جا رہا ہے. سب ڈویژن یہ مراد میمن ڈسٹرکٹ مراد میمن ہے اور اس کے اندر مختلف دے ہیں جس کے اندر یہ آپریشن کیا جا رہا ہے. صرف ایک مخصوص دے نہیں ہے بلکہ زیادہ دے ہیں جن کے اندر آپریشن کیا جا رہا ہے، جس میں دے کونکار ہے، دے تورے ہے، دے مین کھارو ہے. تو یہ تمام تر دے ہیں جس میں آپریشن کیا جا رہا ہے. پولیس کی بھاری نفری موجود ہے اس میں جو ہے وہ اینٹی انکروچمنٹ پولیس اسسٹنس دے رہی ہے. ایس بی سی اے کی ٹیمیں موجود ہیں اور جو حصہ جو ہے وہ غیر قانونی تعمیرات ہوئی ہے جس پر اس کو جو ہے وہ ڈیمولش کیا جائے گا. لیکن اب سوالیہ نشان اس پر یہ بھی ہے کہ اتنے عرصے سے جو ہے وہ یہاں پہ کنسٹرکشن ہوئی بھی تھی، یہ جگہ آباد تھی، تو ان اداروں کو پہلے ہوش کیوں نہیں آیا اور کارروائی یہاں پہ کنسٹرکشن تھی اور اب جا کے کارروائی ہو رہی ہے. ٹھیک ہے حسن عباس، آپ ہمارے ساتھ موجود رہے گا. نوید صدیقی، یہ گرینڈ ایک آپریشن کیا جا رہا ہے، اتنی بڑی تعداد میں فارم ہاؤسز کو گرایا جا رہا ہے، تو کیا آپریشن کے دوران بھی کوئی مزاحمت کا سامنا کرنا پڑا ہے؟ جی بالکل، بہت بڑی تعداد ہے جس کو جو ہے فارم ہاؤس کو مسمار کیا جانا، اس کے لیے بہت بڑی جو نفری ہے وہ بھی موجود ہے. اب تک جو ہے کسی قسم کی مزاحمت جو ہے وہ دیکھنے میں نہیں آئی ہے. جو آپریشن ہے وہ اسموتھ طریقے سے جو جاری ہے اور 3 جو فارم ہاؤسز ہیں وہ مسمار کیے جا چکے ہیں، جبکہ جو تقریباً 200 کے قریب ان کو مسمار کیا جانا ہے. مختلف علاقے ہیں جہاں پر جو فارم ہاؤس قائم کیے گئے تھے مختلف زون میں جن کے خلاف یہ کارروائی ہونی ہے. تو یہ مختلف فیسز میں جو کارروائی ہوگی اور اب تک جو ہے 3 جو فارم ہاؤس ہیں وہ مسمار کیے گئے ہیں، جبکہ جو دیگر کے خلاف بھی کارروائی ہونی ہے. اب تک کسی قسم کی جو مزاحمت ہے وہ دیکھنے میں نہیں آئی ہے. ڈپٹی کمشنر جو ملیر ہیں وہ اس کی آپریشن کی سربراہی کر رہے ہیں اور جو ایس بی سی کی ٹیم ہے وہی مجھے معاون فراہم کر رہی ہے. تو اب تک جو ہے کہ کسی قسم کی جو مزاحمت ہے وہ دیکھنے میں نہیں آئی، کیونکہ جو پولیس کی نفری ہے وہ بھی اس پیش نظر جو ہے ان کی بھاری نفری جو موجود ہے تاکہ کسی قسم کے ناخوشگوار واقعے سے جو بچا جا سکے. اس کے علاوہ جو رینجرس ہے اس کی بھی جو ہے مدد حاصل کی جا سکتی ہے. اگر کوئی خوشگوار جو مزاحمت سامنے سے آتی ہے تو پھر اس سے رابطہ کیا گیا ہے. ٹھیک ہے نوید صدیقی، بہت شکریہ آپ کا. حسن عباس اس حوالے سے ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے، آپ دونوں کا بہت شکریہ. دوسرے جانب کراچی کے ڈاکٹر ماہا قتل کیس میں پیش رفت سامنے آئی ہے. ملزم تابش اور ڈاکٹر عرفان قریشی کے ڈی این اے نمونے میچ نہیں ہوئے ہیں. 2 ملزمان کی ڈی این اے رپورٹ عدالت میں پیش کر دی گئی ہے. ممتاز جمالی سے مزید تفصیلات جان لیتے ہیں. ممتاز بتائیے گا مزید کیا پیش رفت سامنے آئی ہے؟ جی دیکھیں، جوڈیشل مجسٹریٹ کراچی جنوبی میں آج ڈاکٹر ماہا شاہ کے مبینہ خودکشی میں اہم پیش رفت ہے. تفتیش افسر نے 2 ملزمان کے ڈی این اے جس میں تابش اور ملزم ڈاکٹر عرفان کے ڈی این اے شامل تھے ان کی رپورٹ عدالت میں پیش کی گئی ہے. رپورٹ میں ان کے ڈی این اے جو ہے وہ میچ نہیں کیے گئے، جبکہ مرکزی ملزمان تاحال ڈی این اے کرانے سے گریزاں ہیں، جس پر تفتیش افسر نے آج عدالت سے مرکزی ملزمان کے خلاف حکم دینے کی درخواست دائر کر دی. ساتھ ہی ساتھ حتمی چالان کے لیے بھی انہوں نے مہلت طلب کی ہے، جس پر عدالت نے 5 روز کی جو ہے مہلت دیتے ہوئے آئندہ سماعت پر حتمی چالان طلب کے لیے. درخواست گزار کا یہ کہنا ہے کہ جو مرکزی ملزمان ہیں وقاص جنید ان کو بار بار نوٹس بھیجیں لیکن تاحال وہ ڈی این اے کرانے نہیں پہنچے. جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا. لٹنے والا اور لوٹنے والا دونوں ہی مجبور. کراچی میں سٹور میں ڈکیتی کے دوران ڈاکو اور دکاندار میں دلچسپ مکالمہ ہوا. دکاندار نے اپنی بے بسی کا اظہار کیا تو ڈاکو بھی بولا کہ یار کیا کریں، جب سے عمران خان آیا ہے مجبور ہیں. دکاندار کی اپیل پر ڈاکو نے کچھ رقم بھی واپس کر دی. دونوں میں گفتگو میں کیا کچھ ہوا آئیے جانتے ہیں. کیش نکالو، سارا تھیلی میں ڈال دو عزت سے. ہمارے پاس بھی نہیں ہے یار، ہم بھی دوست مجبوری میں کر رہے ہیں کام، کیا کریں. جیسا ہے نا عمران خان یار دوبارہ نہیں آنا یار، انشاءاللہ دوبارہ نہیں.
वो तो यार ये तो छोड़ तो दिए अभी क्या कितने होंगे यार, वो 1000 रुपए भी मुश्किल से होंगे। कैश निकालो, सारा थैली में डाल दो इज्जत से। हमारे पास भी नहीं है यार, हम भी दोस्त मजबूरी में कर रहे हैं काम, क्या करें। जैसा है ना इमरान खान, तो यार दोबारा नहीं आना यार, इंशाअल्लाह दोबारा नहीं आना। वो तो यार ये तो छोड़ तो दिए अभी क्या कितने होंगे यार, वो 1000 रुपए भी मुश्किल से। तर्जुमान नून लीग मरियम औरंगजेब मीडिया से गुफ्तगू कर रही हैं। उनको हरास करके, और जब कल कोर्ट के अंदर जज साहब ने कहा कि जो आपने ये इल्जामात लगाए हैं उसके ऊपर आपके पास कोई सबूत है, जो 3 आपने इल्जामात लगाए हैं बुनियादी, और उन्होंने कहा कि जो आम रीडर है इस स्टोरी का यूके में, पाकिस्तान में क्या हुआ उस पर मैं आती हूं, लेकिन यूके में जो एक आम ऑर्डिनरी रीडर है उससे शहबाज शरीफ साहब डिफेम होते हैं, जबकि स्टोरी के अंदर कोई एविडेंस मौजूद नहीं है जो इन एलिगेशंस को साबित करता हो। इसलिए उन्होंने हाईएस्ट लेवल ऑफ डेफेमेशन, जो चेज लेवल 1 कहलाता है अकॉर्डिंग टू यूके लॉ, जिसके अंदर क्या होता है कि आपने जितने एलिगेशंस बेस किए हैं उससे ये परसेप्शन बनाने की कोशिश की गई है कि जो जिसके ऊपर आपने ये एलिगेशन पेश किए और इस केस में शहबाज शरीफ साहब पर, उस पर जानबूझकर ये परसेप्शन बनाने की कोशिश की गई है कि उन्होंने करप्शन की है। लेकिन जब डेफेमेशन चेज लेवल 1 लगता है तो इसका मतलब है कि कोई सबूत नहीं स्टोरी में, किसी किस्म का कोई एविडेंस अदालत में नहीं, इसलिए लेवल 1 की हाईएस्ट डेफेमेशन हुई है। और आपको याद होगा कि जिस दिन ये स्टोरी पाकिस्तान में ब्रेक हुई थी उस वक्त भी शहजाद अकबर ने यूं कागज लहराए थे और पूरी स्टोरी की एक एलिगेशंस को पढ़कर सुनाया था कि ये शहबाज शरीफ ने किया, और मीडिया पर ब्रेकिंग न्यूज चली थी, पूरे 3 दिन हेडलाइंस चली थी कि शहबाज शरीफ ने, जो यूके की डेली मेल ने एलिगेशंस लगाए हैं ये वाली स्टोरी में, वो शहबाज शरीफ ने करप्शन की है। इन्होंने शहबाज शरीफ के हसद में, बुग़्ज़ में, उनकी दुश्मनी के में इतना नहीं सोचा कि जो ये हरकत कर रहे हैं, जो ये 3 बैठे ये जो हरकत कर रहे हैं, ये मुल्क दुश्मनी है। ये शहबाज शरीफ को तो 2.5 साल से आप ये परसेप्शन बनाने की कोशिश कर रहे हैं। आपको याद होगा यही कागज लहराए गए थे, अल्लाह और रसूल को विटनेस बनाकर कलमे पढ़े गए थे, खुदा की कसमें खाई गई थी कि राना सनाउल। जबकि दूसरी जानिब वफाकी वजीर साइंस एंड टेक्नोलॉजी फवाद चौधरी मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं। रहमान जो है वो केपी के 4 जो ज़िले हैं उनकी पार्टी है। सो मैं समझता हूँ कि ये सारी को, इन सब को चाहिए ये आपस में अलाइंस ना करें, एक दूसरे में मर्ज हो जाए। सबसे बेहतर ये होगा कि फजलुर रहमान साहब को अपना पार्टी लीडर चुन लें और बिलावल भुट्टो और मरियम जो हैं वो उस पार्टी में शामिल हो जाए, नई पार्टी बना लें, ताकि कुछ छोटा मोटा इनका कोई नेशनल कलर जो है वो इनको आए, और उसके बाद यहाँ पे आके मुकामी हुकूमतों के इलेक्शन लड़े एक पार्टी के तौर के ऊपर, क्योंकि अलग-अलग तो इतनी उनकी वो नहीं है हैसियत कि वो इलेक्शन यहाँ पे लड़ सकें। वो उनको चाहिए कि एक पार्टी बन के तो ये तीनों जो हैं वो आ जाएँ और अपना इलेक्शन जो है वो लड़ें। दूसरी इम्पॉर्टेंट बात जिसके ऊपर ये बात करते हैं, वो कहते हैं जी हम महंगाई के ऊपर निकलें, यानी पाकिस्तान के लोगों को वो ये कह रहे हैं कि हुए बीमार जिसकी सबब उसी अतार के लौंडे से दवा लेते हैं। यानी जो लोग जिनकी वजह से आज हमें ये दिन देखने पड़ रहे हैं वही हमें बता रहे हैं कि आप महंगाई के लिए हमारे साथ मिल जाएं। आप 30-30 साल इक़्तिदार में रहे हैं, अभी तक बिलावल साहब ने और मरियम बीबी ने और फजलुर रहमान साहब ने ये नहीं बताया कि वो हुकूमत में अगर आ गए, जिसका ज़ाहिर है कोई चांस नहीं है, तो वो क्या ऐसा मुख्तलिफ करेंगे जो वो पिछले 30 सालों में नहीं कर सके। आज भी अगर हम अपने बच्चों को, मैं सवाल पूछता हूँ अवाम से कि आप अपने बच्चों को जरदारी बनाना चाहेंगे, नवाज शरीफ बनाना चाहेंगे या इमरान खान बनाना चाहेंगे? हर माँ बाप आपको यही कहेगा मैं अपने बच्चे को इमरान खान बनाना चाहूँगा। इनके पास ना कोई प्रोग्राम है, ना कोई प्लान है, रोज़ आ जाते हैं कभी एक बात के ऊपर कभी दूसरी। पहले इलेक्शन में रिगिंग का कह रहे थे, अब उसी पार्लियामेंट से सेनेट की वोटों की भीख मांग रहे हैं।
اسی پارلیمنٹ کے اندر جو ہے وہ اسمبلی اسپیکر کی جو ہے وہ تحقیر کرتے ہیں, اسی اسمبلی سے جو ہے وہ ووٹیں مانگتے ہیں. سو حکومت کو آپ دیوار سے نہ لگائیں, حکومت آپ کو دیوار سے نہیں لگائے گی. یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ ہمیں بلیک میل کریں کہ ہمارے کیسز کے اوپر آپ ہمیں ریلیف دیں. اس کے اوپر آپ ہمیں جو ہے وہ بلیک میل نہ کریں. اس کے علاوہ ہر موضوع کے اوپر ہم آپ سے بات چیت کرنے کو بھی تیار ہیں, بیٹھنے کو بھی تیار ہیں. حکومت اپوزیشن کو دیوار سے نہیں لگانا چاہتی, اپوزیشن حکومت کو دیوار سے نہ لگائے. ایک سمپل اصول ہے, اس کے اوپر آگے بات کریں. جیسا یہ فرمائیے کہ ایک روایت بنتی جا رہی ہے کہ طاقت اور پروٹوکول کے نشے میں شہریوں پر چڑھ دوڑنا, ان کا قتل عام کرنا, کیا آپ اس کیس کو مثال بنائیں گے یا پھر ماضی کی طرح یہ بھی ویسے ہی قصہ پرینہ ہو جائے گا اور کسی کو انصاف نہیں ملے گا؟ یہ آپ اسلام آباد میں جو ہوا ہے آج یہ بڑا انفارچونیٹ ہے, اس کے اوپر تو وفاقی کابینہ نے نوٹس لیا ہے اور اس کے اوپر جو کارروائی ہے ہو رہی ہے, اور انشاءاللہ جو انصاف ہے وہ اس کو ہوگا. مریم بی بی نے کہا ہے کہ جب بھی وفاقی وزیر فواد چودھری لاہور میں میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے, جبکہ دوسری جانب مسلم لیگ نون کے ترجمان مریم اورنگزیب پریس کانفرنس کر رہی تھیں. یہاں وقت ہوا ایک بریک. ہمارے ساتھ رہیے. بریک کے بعد آپ کو بتائیں وفاقی وزراء شبلی فراز اور فواد چودھری اداکار شان کے گھر پہنچے. وفاقی وزراء نے اداکار سے ان کی والدہ نیلو بیگم کے انتقال پر تعزیت کی اور خدمات کو سراہا. اداکار شان نے وفاقی وزراء کو فلم انڈسٹری کو درپیش مسائل سے بھی آگاہ کیا. آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں. وفاقی وزراء شبلی فراز اور فواد چودھری اداکار شان کے گھر پہنچے. وفاقی وزراء نے اداکار سے ان کی والدہ نیلو بیگم کے انتقال پر تعزیت کی اور خدمات کو سراہا. اداکار شان نے وفاقی وزراء کو فلم انڈسٹری کو درپیش مشکلات سے بھی آگاہ کیا. اور اب آپ کو بتائیں مزید خبریں بھی بلیٹن کا حصہ بنائیں گے, لیکن ایک بریک کے بعد. آپ ہمارے ساتھ رہیں. اسلام آباد میں کرونا ویکسینیشن کے لیے 14 مراکز مختص کیے گئے ہیں. مزید تفصیلات جان لیتے ہیں صبا وزیر سے, جو اس وقت ایک مرکز میں موجود ہیں. جی صبا, بتائیے گا. جی بالکل, اس وقت میں پولی اسپتال میں ہی موجود ہوں اور پولی اسپتال کے ویکسین سینٹر, کورونا کا جو ویکسین سینٹر بنایا گیا ہے وہیں اسی روم میں ہی موجود ہوں. اور یہاں پر سائنوفارم جو ویکسین ہے وہ بھی میرے پاس سامنے یہ پڑی بھی ہے, اور ڈاکٹر نیاز محمد میرے ساتھ موجود ہیں, انہی سے جانتے ہیں. ہمارے پاس جو بھی کینڈیڈیٹ ہیں جن کو لگنی ہے, جن کی رجسٹریشن ہو چکی ہے, وہ اپنا آئی ڈی کارڈ نمبر 1166 پہ بھیجیں گے, ان کو کنفرمیشن میسج آئے گا اور ہمارے پاس آئیں گے, ہم لگانا شروع کر دیں گے. ویکسین ہمارے پاس آ چکی ہے اور ہم بالکل تیار ہیں ویکسین لگانے کے لیے. تو اب انتظار ہے کہ ویکسین جن کو لگانی ہے وہ آ جائے. جی بالکل, آپ نے سنا ڈاکٹر نیاز محمد کا یہی کہنا ہے کہ ویکسین جو ہے وہ آ چکی ہے, اور اس وقت بھی یہ سائنوفارم ویکسین جو ہے میرے ہاتھ میں ہی موجود ہے. 1166 پر جن کو بھی SMS آئے گا وہ یہاں پر آئے گا اور اس کو یہ ویکسین لگائی جائے گی. اور اس وقت پولی اسپتال میں 200 کے قریب سائنوفارم ویکسین کے جو ڈوز ہیں وہ پہنچائے گئے ہیں, اور اس کے بعد دوسرا جب تک ان سب لوگوں کو ویکسین لگ جائے گی تو دوسرے لوگ جو ہیں وہ بھی آئیں گے اور مزید ویکسین جو ہے وہ یہاں پر پہنچائی جائے گی. جی صبا, بہت شکریہ. کراچی فرنٹ لائن ہیلتھ ورکرز کو کرونا ویکسین لگائی جا رہی ہے. اب تک 5,500 ڈاکٹرز اور پیرامیڈیکل سٹاف کو ویکسین لگائی جا چکی ہے. تفصیلات جانیں گے کفایت علی شاہ سے. کفایت علی, بتائیے گا. جی, سندھ کے مختلف سینٹرز پر ویکسینیشن کے لیے ڈاکٹرز اور پیرامیڈیکل سٹاف کو جو ہے وہ ویکسین لگائی جا رہی ہے کووڈ کی, اور اس سلسلے میں کراچی میں بھی جو ہے وہ 10 سینٹرز بنائے گئے ہیں. 3 دنوں کے دوران صرف کراچی میں 5,500 کے قریب ڈاکٹرز اور پیرامیڈیکل سٹاف کو جو ہے وہ یہ ویکسین لگائی جا چکی ہے, جبکہ سندھ بھر میں یہ تعداد تقریباً 7,500 ہے. ابھی ہم اس وقت جو ہے وہ جناح اسپتال میں موجود ہیں, کراچی کے ایک سینٹر میں, جہاں پر جو ہے وہ ویکسین لگائی جا رہی ہے ڈاکٹرز اور پیرامیڈیکل سٹاف کو. اور جناح اسپتال کی جو سربراہ ہیں ڈاکٹر سیمی جمالی, وہ ہمارے ساتھ موجود ہیں, اور ان سے اس سلسلے میں بات کرتے ہیں کہ کیا رزلٹ رہا ان 3 دنوں کے دوران, کیا کہتی ہیں. بہت بہت شکریہ یہاں وزٹ کرنے کا. آپ نے دیکھ لیا کہ بڑا آرگنائز سسٹم ہے یہاں پہ. ہمارے پاس 15 کیوبیکلز ہیں, اور ان کیوبیکلز میں ہر ایک اپنی ترتیب وار جو ہے ویکسینیٹ ہو رہا ہے. یہ فرنٹ لائن ہیلتھ ورکرز کے لیے ہے ویکسینیشن. بیسیکلی 18 سال سے کم لوگوں کے لیے نہیں ہے فی الحال, اور 60 سال سے بڑی عمر کے لوگوں کو نہیں دی جا رہی. اس کے علاوہ لیکٹیٹنگ مدرز جن کو کہ چانس ہو کہ کوئی پریگننسی نہ ہو گئی ہو, ان کو نہیں دے رہے. ہمارے پاس رسپانس میں آپ دیکھ سکتے ہیں AEFI کے اندر ہمارے پاس کوئی پیشنٹ نہیں آیا, نو ایڈورس ریئیکشن واز رپورٹڈ, اور الحمدللہ 3 دن سے کافی اچھا رسپانس ہے. میڈم سمی جمالی نے ایک بڑی امپورٹنٹ بات بتائی. ٹھیک ہے, بہت شکریہ آپ کا. یہاں وقت ہوا ایک بریک. ہمارے ساتھ رہیے.
ब्रेक के बाद आपको बताएं, सर्द मौसम में K2 सर करने की मुहिम जोई के लिए K2 पर जाने वाले अली सतपारा, जॉन सनोरी और पोलैंड के कोहपेमा से राब्ता नहीं हो सका। आर्मी एविएशन के हेलीकॉप्टर्स ने तीनों कोहपेमाओं की तलाश के लिए सर्च ऑपरेशन शुरू कर दिया है। आपको अपडेट कर रहे हैं, सर्द मौसम में K2 सर करने की मुहिम जोई के लिए K2 पर जाने वाले अली सतपारा, जॉन सनोरी और पोलैंड के कोहपेमा से राब्ता नहीं हो सका। मज़ीद तफसीलात रोजीना अली से जान लेते हैं। रोजीना, अपडेट कीजिएगा हमें। जी बिल्कुल, मुख्तलिफ जो खबरें आ रही थी कि सर्द मौसम की इस मुहिम में अली सतपारा ने K2 की चोटी सर की है, लेकिन अल्पाइन ने इन खबरों की तस्दीक करते हुए बताया कि तीनों जो कोहपेमा है, अली सतपारा है, जॉन स्नोरी हैं और उनके साथ एक पोलैंड की कोहपेमा है, उनका कहना है कि इन तीनों से अभी तक राब्ता नहीं हो सका। अली सतपारा के बेटे साजिद सतपारा तो बेस कैंप 3 पहुंचे थे और वो वहां से नीचे भी आ रहे थे। अली सतपारा के साथ ताहाल अभी तक कोई राब्ता नहीं हुआ, जिसके बाद फैसला किया गया कि अब जो है सर्च ऑपरेशन किया जाए और आर्मी एविएशन के 2 हेलीकॉप्टर रवाना कर दिए गए हैं। सर्च ऑपरेशन शुरू कर दिया गया है तीनों कोहपेमाओं की तलाश के लिए। सर्च ऑपरेशन शुरू कर दिया गया है। बहुत शुक्रिया रोजीना अली अपडेट करने के लिए। और अब आपको बताएं, कराची में शहरी की जानिब से 15 पर कॉल का पुलिस ने बरवक्त एक्शन लिया। कार छीनकर फरार होने वाले मुलजिमों का पीछा किया तो कार छोड़कर फरार हो गए। कार शहरी के हवाले भी कर दी गई है। तो आपको बता रहे हैं, कराची में शहरी की जानिब से 15 पर कॉल का पुलिस ने बरवक्त एक्शन लिया। कार छीनकर फरार होने वाले मुलजिमों का पीछा किया तो कार छोड़कर फरार हो गए। बुलेटिन आपने मुलाहिजा किया। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त 24 न्यूज़, बाखबर 24 घंटे।